ایک बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं एक साल सख्त तरीन गर्मी के ज़माने में हज को चला। लो बड़ी शिद्दत से चलती थी। एक दिन जब मैं वस्ते हजाज में पहुंचा तो इत्तफाकन काफिला से बिछड़ गया और मुझे कुछ फनूदगी सी आ गई। दफातन आँख जो खुली तो इस जंगल बियाबान में एक आदमी नजर आया, तो मैं जल्दी जल्दी इसकी तरफ चला तो देखा एक कमसन लड़का था जिसकी दाढ़ी भी ना निकली थी और इस कदर हसीन कि गोया 14वीं रात का चांद है, बल्कि दोपहर का सूरज। इस पर नाज और नेमत के करिश्मे चमक रहे हैं। मैंने इसको सलाम किया। इसने कहा, इब्राहिम व अलैकुम अस्सलाम। मेरा नाम लेने पर मुझे इंतहाई हैरत हुई और मुझसे सुकूत ना हो सका। मैंने बड़े तज्जब से पूछा कि साहबजादे, तुझे मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ? तूने तो मुझे कभी देखा भी नहीं। कहने लगा, इब्राहिम, जब से मुझे मार्फत हासिल हुई मैं अनजान नहीं बना और जब से मुझे वसाल नसीब हुआ कभी फिराक नहीं हुआ। मैंने पूछा, इस सख्त गर्मी में इस जंगल में तुझे क्या मजबूरी खींच लाई? कहने लगा, इब्राहिम, उसके सिवा मैंने कभी किसी से अंस पैदा नहीं किया और ना इसके सिवा किसी को साथी और रफीक बनाया। मैं इसकी तरफ बिल्कुलिया मुंतकिल हो चुका हूँ और इसके माबूद होने का इकरार कर चुका हूँ। मैंने पूछा कि तेरे खाने पीने का जरिया क्या है? कहने लगा, महबूब ने अपने ज़िम्मे ले रखा है। मैंने कहा, खुदा की कसम, मुझे इन अवारस की वजह से जो मैंने जिक्र किए तेरी जान के हलाक होने का अंदेशा है। तो इसने रोते हुए कि इसकी आंखों से आंसुओं की लड़ी मोतियों की तरह इसके रुखसारों पर पड़ रही थी। चंद शेर पढ़े जिनका तर्जमा यह है, कौन शख्स डरा सकता है मुझको जंगल की सख्ती से, हालांकि मैं इस जंगल को अपने महबूब की तरफ चलकर कतः कर रहा हूँ और इस पर ईमान ला चुका हूँ। मुझको बेचैन कर रहा है और शौक उबारे लिए जाता है और अल्लाह का चाहने वाला कभी किसी आदमी से नहीं डर सकता। अगर मुझे भूख लगेगी तो अल्लाह का जिक्र मेरा पेट भरेगा और अल्लाह की हम्द की वजह से मैं प्यासा नहीं हो सकता। और अगर मैं ज़ईफ़ हूँ तो इसका इश्क मुझे हजाज से खरासान तक यानी यूरोप से पश्चिम तक ले जा सकता है। तू मेरे बचपन की वजह से मुझे हकीर समझता है। अपनी मलामत को छोड़, जो होना था हो चुका। मैंने पूछा, तुझे खुदा की कसम अपनी सही उम्र बता, क्या है? कहने लगा, तूने बड़ी सख्त कसम मुझे दे दी जो मेरे नज़दीक बहुत ही बड़ी है। मेरी उम्र 12 बरस की है। फिर वो कहने लगा, इब्राहिम, तुझे मेरी उम्र पूछने की क्या ज़रूरत पेश आई? मैंने कहा, मुझे तेरी बातों ने हैरत में डाल दिया। कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है, इसने बहुत नेमतें नता फरमाई और अल्लाह का फजल है कि इसने अपने बहुत से मोमिन बंदों से अफजल बनाया। इब्राहिम कहते हैं कि मुझे इसके हुस्न सूरत, हुस्न सीरत और शीरीं कलाम पर बड़ा तजब हुआ। मैंने कहा, सुभान अल्लाह, हक़ ताला शाना ने कैसी कैसी सूरतें बनाई हैं। इसने थोड़ी देर नीचे को सर झुका लिया, फिर ऊपर की तरफ नजर उठाकर बहुत तिरछी और कड़वी निगाह से मुझे देखा और चंद शेर पढ़े जिनका तर्जमा यह है, अगर मेरी सजा जहन्नम हो तो मेरे लिए हलाकत है। इस वक्त मेरी ये रौनक और खूबसूरती क्या बनाएगी? इस वक्त मेरी सारी खूबियों को आजाद ऐबदार बना देगा और जहन्नम में तवील अरसे तक रोना पड़ेगा। और जबार जल्ले जलालहू ये फरमाएगा, और बदतरीन गुलाम तो मेरे नाफरमानों में है। तूने दुनिया में मेरा मुकाबला किया, मेरी हुक्म अदूली की, तू मेरे अहद व पैमान को जो अज़ल में हुए थे भूल गया था या मेरी क़यामत की मुलाकात को भूल गया था। ए इब्राहिम, तू इस दिन देखेगा कि फरमाबरदारों के मुंह 14वीं रात की चांद की तरह चमक रहे होंगे और हक़ ताला शाना अपने ऊपर से अनवार के पर्दे हटा देंगे, जिसकी वजह से ये फरमाबरदार इस पाक ज़ात की ज़ियारत से ऐसे मबहूत हो जाएंगे कि इसके मुकाबले में हर नेमत और हर राहत को भूल जाएंगे। और हक़ ताला शाना इन फरमाबरदारों को हेबत और खुशनुदी का लिबास पहनाएंगे और इनके चेहरों के रौनक और शादाबी अता होगी। ये अशआर पढ़कर कहने लगा, ए इब्राहिम, महजूर वो है जो दोस्त से मुनक़ता हो गया हो और वसाल इसको हासिल है जिसने अल्लाह ताला की अताअत से वाफिर हिस्सा लिया। इब्राहिम सफ़र से बिछड़ गया। मैंने कहा, हाँ, मैं ऐसे ही रह गया।
تجھ سے اللہ کے واسطے سوال کرتا ہوں کہ تو میرے لیے دعا کرے کہ میں اپنے ساتھیوں سے جا ملوں۔ میرے اس کہنے پر اس لڑکے نے آسمان کی طرف دیکھا اور کچھ آہستہ آہستہ زبان سے کہا۔ مجھے اس کے ہونٹ حرکت کرتے ہوئے معلوم ہوئے۔ اس وقت مجھے دفعتاً نیند کا جھونکا سا آیا یا بے ہوشی ہوئی۔ اس سے جو میں نے افاقہ پایا تو قافلے کے بیچ میں اونٹ پر اپنے آپ کو پایا، اور میرے اونٹ پر جو میرا ساتھی تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا، ابراہیم ہوشیار رہو، سنبھلے رہو، ایسا نہ ہو اونٹ پر سے گر جاؤ۔ اور اس لڑکے کا مجھ کو کچھ پتہ نہ چلا کہ وہ آسمان پر اڑ گیا یا زمین کے اندر اتر گیا۔ جب ہم سارا راستہ طے کر کے مکہ مکرمہ پہنچ گئے اور میں حرم شریف میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکا کعبہ شریف کا پردہ پکڑے ہوئے رو رہا ہے اور چند شعر پڑھ رہا ہے جن کا ترجمہ یہ ہے: میں کعبے کا پردہ پکڑ رہا ہوں اور بیت اللہ کی زیارت بھی کر رہا ہوں، لیکن دل میں جو کچھ ہے اس کو اور راز کی بات کو تو خوب جانتا ہے۔ میں بیت اللہ کی طرف پیدل چل کر آیا ہوں، کہیں سوا نہیں ہوا، اس لیے کہ میں باوجود اپنی کم سنی کے فریفتہ عاشق ہوں۔ میں بچپن ہی سے تجھ پر مرنے لگا ہوں، جب کہ میں عشق کو جانتا بھی نہ تھا، اور اگر لوگ ملامت کریں کسی بات پر تو میں ابھی عشق کا طفل مکتب ہوں۔ اے اللہ، اگر میری موت کا وقت آ گیا ہو تو شاید میں تیرے وصل سے بہر جات ہو سکوں۔ اس کے بعد وہ بے اختیار سجدہ میں گر گیا اور میں دیکھتا رہا۔ اس کے بعد میں اس کے پاس گیا اور اس کو ہلایا تو وہ انتقال کر چکا تھا، رضی اللہ عنہ وارضا۔ ابراہیم رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ مجھے اس کے انتقال کا بڑا سخت صدمہ ہوا۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنی قیام گاہ پر آیا اور اس کے کفن دینے کے لیے کپڑا لیا اور مدد کے لیے 1-2 آدمی ساتھ لیے اور وہاں پہنچا جہاں اس کو مردہ چھوڑ کر آیا تھا، تو اس کی نعش کا کہیں پتہ نہ چلا۔ وہاں دوسرے حاجیوں سے دریافت کیا مگر کسی کو بھی پتہ نہ تھا کہ کسی نے اس کو دیکھا، تو میں سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو لوگوں کی آنکھوں سے پوشیدہ فرما رکھا تھا۔ میں وہاں سے اپنے قیام گاہ پر واپس آ گیا اور مجھے کچھ غنودگی سی آ گئی، تو میں نے اس کو خواب میں دیکھا۔ وہ ایک بہت بڑے مجمع میں ہے اور سب سے پیش ہے، اور اس پر اس قدر نور چمک رہا تھا اور ایسے عمدہ جوڑے ہیں کہ ان کی صفت بیان میں نہیں آ سکتی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تو وہی لڑکا ہے؟ کہنے لگا میں وہی ہوں۔ میں نے پوچھا کیا تیرا انتقال نہیں ہوا؟ اس نے کہا ہاں ہو گیا۔ میں نے کہا کہ میں نے تجھے تجہیز و تکفین کے لیے بہت تلاش کیا، کہیں پتہ نہ چلا۔ کہنے لگا ابراہیم سن، جس نے مجھے شہر سے نکالا اور اپنی محبت میں فریفتہ کیا اور میرے عزیز و اقارب سے جدا کیا، اسی نے مجھے کفن دیا اور کسی دوسرے کا محتاج بننے نہیں دیا۔ میں نے پوچھا کہ حق تعالی شانہ نے مرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس نے کہا اللہ جل شانہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور فرمایا کہ تو کیا چاہتا ہے؟ میں نے عرض کیا الہی تو الہی مقصود ہے اور تیری ہی مجھے آرزو ہے۔ فرمایا بے شک تو میرا سچا بندہ ہے اور جو تو مانگے اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں۔ میں نے عرض کیا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے زمانے کے تمام آدمیوں میں میری سفارش قبول فرما لے۔ ارشاد ہوا کہ ان سب کے بارے میں تیری سفارش مقبول ہے۔ ابراہیم کہتے ہیں اس کے بعد اس لڑکے نے خواب میں مجھ سے رخصتی مصافحہ کیا اور میں نیند سے بیدار ہو گیا۔ میں نے حج کے جو ارکان باقی تھے وہ پورے کیے، مگر اس لڑکے کی یاد سے اور اس کے رنج سے میرے دل کا اقرار نہ تھا۔ میں حج سے فارغ ہو کر واپس ہوا، لیکن حالت یہ تھی کہ راستے میں سارے قافلے والے یہ کہتے تھے کہ ابراہیم تیرے ہاتھ کی مہک سے ہر شخص حیران ہے کہ کیسی خوشبو آ رہی ہے، اور اس واقعے کے نقل کرنے والے کہتے ہیں کہ مرنے تک ابراہیم رحمۃ اللہ کے ہاتھوں میں سے وہ خوشبو آتی رہی۔ حاصل بے شک جو اللہ کی محبت میں ڈوب جاتا ہے اس کی کیفیت ایسی ہی ہو جاتی ہے، اور یقیناً اصل چیز تو اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں ڈوب کر زندگی گزارے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی حقیقی محبت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔